मकड़ी और छिपकली मारने का हुक्म। ओवैस मुख्तार अमेरिका से पूछते हैं, घरों में मकड़ियां बहुत होती हैं जो जगह जगह जाले बना लेती हैं, क्या घर को साफ रखने के लिए मकड़ियों को मारा जा सकता है? हमने सुना है कि मकड़ियों को नहीं मारना चाहिए क्योंकि वो हिजरत के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का जरिया बनी थी। नीज क्या गिरगिट को मारना बाइस सवाब है क्योंकि इसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग को दहकाने के लिए इसमें फूंके मारी थी। मकड़ियों को मारना तो जायज है, उसके नाजायज होने की हमारे पास कोई दलील नहीं है, और जाहिर है घर में तंग भी कर रही है तो वो तो शहद की मक्खियों को भी मारना जायज होता है। ऐसी सूरत में जब कोई जानवर तंग कर रहा है आपको तो ये तो घर की हालत खराब हो जाएगी, घर में जाले बने हुए तो आप मार सकते हैं, ऐसी सूरत में इंशाल्लाह कोई गुनाह नहीं होगा। रहा ये मसला कि गिरगिट को मारना, तो सही मुस्लिम की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छिपकली के बारे में कि जब आग जलाई जा रही थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तो छिपकली उसमें फूंक मार रही थी और उस आग को भड़काने की कोशिश कर रही थी। इस हदीस का मतलब क्या है? उलमा ने लिखा है कि ये सिर्फ ये बताने के लिए है कि छिपकली और इस जिन्स के जितने जानवर हैं जिसमें गिरगिट भी आता है, ये जो जिन्स के जानवर है ना, इनमें इंसान दुश्मनी के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुए हैं, ये इंसान दुश्मन जानवर हैं, इनको जब मौका मिलता है इंसान को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को मारने की तरगीब दी, और गिरगिट का भी वही हुक्म है जो छिपकली का है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने एक बार में मारा उसको 100 नेकियां मिलेंगी, और जितने बार कम होते जाएंगे नेकी कम होती चली जाएगी। वजह उसकी है कि जानवर को जितनी कम तकलीफ देके मौत देंगे वो उतना ज्यादा सवाब है। अब छिपकली का दीवार पर है, आपने एक चप्पल मारी और वहीं उसका स्टिकर बन गया, तो छिपकली को इससे तकलीफ नहीं होती, सेकंडों में उसकी जान निकल जाती है। लेकिन अगर आपने उससे खेलना शुरू कर दिया, पहले इसकी धुम काटी, उसका आधा घंटा आपने धुम का तमाशा देखा जैसे बच्चे करते हैं छिपकली और गिरगिट के साथ, फिर उसको रस्सी में घुमा घुमा के मार रहे होते हैं, तो इससे आपकी नेकियां कम होती चली जाएंगी, बल्कि जानवर पर जुल्म का गुनाह भी हो सकता है। तो इसलिए जानवर को मारना चाहिए, इन जानवरों को जो इंसान के लिए नुकसानदेह, मगर मारने का वो तरीका इख्तियार किया जाए जिसमें जानवर को तकलीफ कम से कम हो। दुनिया के पालतू जानवर क्या जन्नत में हमारे साथ होंगे? जो जानवर हम दुनिया में पालते हैं अगर वो फौत हो जाएं तो क्या जन्नत में वो मिल सकते हैं? मोहम्मद काशिफ लाहौर जानवरों के लिए फौत का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, शुक्र है ये नहीं कहा कि अगर उनका इंतकाल हो जाए। भाई जानवर तो मर जाता है बेचारा, तो बस वो मर के खत्म हो गया, उसका कोई हिसाब किताब नहीं है आखिरत में, ना वो जन्नत में। कोई ऐसी हमें रिवायत मिलती है कि वो जन्नत में आपके साथ होंगे, तो ऐसी कोई रिवायत नहीं है। अलबत्ता सही मुस्लिम की एक हदीस है कि जानवरों से इतना हिसाब होगा कि किसी जानवर ने बेसींग वाले यानी सींग वाले बकरे ने जानवर ने बगैर सींग वाले को मारा होगा तो अल्लाह ताला उन दोनों को जिंदा करके इंतकाम देंगे, एक रिवायत है। तो ये उलमा बयान करते हैं ये भी सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए कि यानी इंसाफ में मुबालगा। जाहिर है सींग वाले जानवर ने जब बगैर सींग वाले जानवर को मारा है तो उसको तो जानवर तो मुकल्लफ नहीं है शरीया काम, लेकिन अल्लाह ताला महज अपनी एक कुदरत दिखाने के लिए कि इतना मैं इंसाफ ले रहा हूं, इंसाफ से काम ले रहा हूं कि इसने अपने सींग का भी अगर नाजायज फायदा उठाया था तो इसको भी बदला मिलेगा। तो इसको मजाजन हिसाब किताब से ताबीर किया गया है, हकीकत में हिसाब नहीं है, असल में इंसानों को दिखाने के लिए। तो असल हिसाब तो इंसानों का होगा, लेकिन जानवरों को फिर अगर इतना हिसाब होगा भी तो मिट्टी कर दिया जाएगा उनको दोबारा हमेशा के लिए, ना उनके लिए जन्नत है ना जहन्नम है, ना कोई जजा है ना सजा है, जो उसूल यही है। तो ये सारे इंसानों के लिए, लिहाजा जानवर मर गया तो खत्म, क्योंकि जानवर तो अल्लाह ने इंसान के लिए पैदा किया है, इंसान की खिदमत के लिए, तो आपने पाल लिया तो बस ठीक है, आपको उससे फायदा हो गया, तो थोड़ा सा मानूस हो गया, टाइम गुजर गया आपका। वैसे मैं जनरल नॉलेज के लिए एक बात आपसे कहता हूं, अच्छा पहले मैं अपनी बात कंप्लीट कर लूं। अगर आपको जन्नत में जाने के बाद दिल चाहा कि अल्लाह जो मैंने बिल्ली पाली हुई थी, जो मैंने बकरा पाला हुआ था, बड़ा महबूब है मुझे चाहिए, तो जन्नत में कुरान कहता है आपकी हर ख्वाहिश पूरी होगी। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, जिस चीज का दिल चाहेगा वो आपको मिलेगी जन्नत में। तो इसलिए अल्लाह किसी को उसका पालतू जानवर जन्नत में देना चाहे तो अल्लाह पे कोई पाबंदी नहीं है। मैंने तो सिर्फ एक उसूल और ज़ाब्ते की बात की है कि ऐसी कोई हमारे पास रिवायत नहीं है कि जन्नत में आपको यही जानवर मिल जाएंगे। बहरहाल अल्लाह हर ख्वाहिश आपकी पूरी करेगा। लेकिन वैसे मैं जनरल नॉलेज के लिए आपको एक बात अर्ज करूं कि जो हमारे माशरे में कुत्ते बिल्ली पालने का जो रिवाज आ रहा है ना, ये वहां आ रहा है जहां औलादे नहीं हो, बच्चे रोके जा रहे हैं। ये नेचुरल नहीं है। इंसान की इंटरटेनमेंट के लिए, उसकी तफरीह के लिए, उसकी आंखों की ठंडक के लिए अल्लाह ने औलाद की नेमत रखी है। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, जिसको चाहता है बेटे गिफ्ट करता है, जिसको चाहता है बेटियां गिफ्ट करता है, और जिसको चाहता है दोनों गिफ्ट कर देता है। तो बच्चे क्यों नहीं पालते आप लोग? मैं हैरान इस पर होता हूं। मैं कहता हूं जिस घर में छोटा बच्चा है ना, इतनी तफरीह है उस घर में, इतनी एंटरटेनमेंट का सामान मौजूद है कि उसको कुत्ते बिल्ली पालने की जरूरत ही नहीं होगी। और मैं थोड़ा सा खुली डुली जबान भी इस्तेमाल करता हूं, यानी आपके यहाँ जो है ना हर 1-2 साल के बाद कोई लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए बच्चों का, कोई नया पीस आना चाहिए मार्केट में। वो छोटा बच्चे की तफरीह अलग ही होती है। जो बड़े हो जाते हैं ना वो अलग टाइप की यानी आंखों की ठंडक बनते हैं। छोटा बच्चा जो एंटरटेनमेंट देता है ना वो बड़ा नहीं दे सकता। उसका मुस्कुराना, उसकी हरकतें, उसका उछलना कूदना, यकीन ना आप इंटरनेट पे सर्च करें बच्चों की हरकतें, बच्चों की कहकहे, बच्चों की मुस्कुराहट, आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। जबकि वो बच्चे अजनबी बच्चे होंगे जो इंटरनेट पे यूट्यूब पे आपको नजर आ रहे हैं। आप सोचे जब आपके अपने होंगे तो कितना अच्छा लगेगा। तो वो क्या रहा है कि बच्चे पैदा नहीं होते हैं तो एक आध होता है, वो बड़ा हो जाता है, फिर घर में सब बोल रहे हैं। तो बच्चे की घर में मौजूदगी ये बहुत जरूरी है, पेरेंट्स के लिए बहुत जरूरी है, वालिदैन के लिए, मां के लिए, बाप के लिए, दोनों की सेहत के लिए बच्चे का होना जरूरी है। लोग अक्सर कहते हैं वालिदैन बच्चों को पालते हैं। मैं कहता हूं बच्चे जितना वालिदैन को पालते हैं ना, वालिदैन उतना बच्चों को नहीं पालते। बच्चा खुद मां बाप को पालता है। यानी पालने का मतलब उनको उनकी जहनी तफरीह का जरिया बनता है। माहिर नफ्सियात कहते हैं दिमागी दर्जनों बीमारियों का इलाज छोटा बच्चा है। इतनी खुशियां देता है छोटा बच्चा। और हमारे यहाँ आप देखो कि खाम एक गैर मुस्लिमों से आई एक चीज, जो नेचर से हटकर जिंदगी गुजार रहे हैं वो हमें भी नेचर से हटा रहे हैं। तो घरों में रौनकें खत्म हो गई, हजार गज के बंगले और दीवारों को देख देख के जनाब वो मियां बीवी जो है ना दीवारें देख देख के खुश हो रहे होते हैं। मैं कहता हूं वो छोटा घर जो बच्चों से भरा हुआ हो उसमें ज्यादा खुशियां हैं उन हजार गज के बंगलों से जिसमें 2-3 अफराद रहते हो। मेरे तो ट्रैवलिंग बहुत होती है, मैं हर घर में जाता हूं, यानी हर तरह के लोगों में मिलता हूं, हर तरह के घरों में जाना होता है। मैं देखता हूं कि जो गरीब लोग हैं जिनकी औलादें हैं और वो ज्यादा खुश होते हैं ज़हनी तौर पर। इल्ला ये कि खुदा न खास्ता औलादों में कोई कातिलाना लड़ाइयां हो रही हो वो तो एक अलग बात है, कि नॉर्मल जो हालात हैं उसके हिसाब से बात कर रहा हूं, वो ज्यादा खुश होते हैं। और मैं ऐसे घरों में भी गया हूं, हजार गज के लग्जरी, और वहां जाके दीवारें काटना शुरू करती हैं, खाती हैं दीवारें कि क्या ये किसके लिए बनाया आपने? आपके तो औलाद ही नहीं है। एक आध बच्चा है, इसको औलाद तो नहीं कहते, तो क्या हो गया? अकल को मातम करने का दिल करता है। जो खुशियों की जिंदगी थी वो गोरे ने आपसे छीन ली है, वो मसनूई खुशियां आपको दे रहा है। देखो नेचर का कोई मुतबादिल नहीं होता। आज भी लोग चश्मों का पानी और ग्रीनरी और दरख्त
اور اس ٹائپ کی چیزوں میں لوگ زیادہ سکون محسوس کرتے ہیں. اگر بنگلے بناتے بھی ہیں تو اس میں کوشش کرتے ہیں پھول لگانے کی, گارڈن بنانے کی, اس لیے کہ جو اطمینان جو نیچر میں جو انسان کو روحانی سکون ملتا ہے وہ نیچر سے ہٹ کے نہیں ملتا. تو آپ پالیں, کتے پالنا تو جائز نہیں ہے ضرورت کے بغیر, آپ باقی جانور پالیں, لیکن پہلے آپ اپنے بچوں کو پالیں. بچوں کو آپ پالیں گے تو انشاءاللہ پھر یہ ضرورت نہیں رہے گی آپ کو ان چیزوں کی. پھر بھی اگر پالنا ہے تو میں کہتا ہوں پھر بکریاں پالیں, گائے پالیں, بھینس پالیں, اس کا فائدہ بھی تو حلال جانور پالیں نا. بلی کا کیا فائدہ ہوگا آپ کو؟ بلی تھوڑا سا انسیت کرے گی آپ سے, ٹھیک ہے جائز ہے بلی پالنا بھی, تھوڑی سی مانوس ہو جائے گی, لیکن اس کا قوم کو بھی کوئی فائدہ نہیں, آپ کو بھی کوئی فائدہ نہیں, اس کے بالوں میں بیماریاں بھی ہوتی ہیں, تو قوم کو بھی فائدہ نہیں. قوم کو بھی فائدہ ہے حلال جانور پالنے میں, بکریاں, بھیڑ, گائے, بھینسیں یہ پالیں گے, دودھ فائدہ ہوگا, آرگینک دودھ ملے گا آپ کو, آرگینک گوشت ملے گا آپ کو. دیسی مرغیاں پالیں گے, آرگینک انڈا ملے گا آپ کو. انڈے مارکیٹ سے شارٹ ہو جا رہے ہیں آرگینک انڈے, اور جو آرگینک کے نام پہ مارکیٹ میں بک رہے ہیں ان کا بھی کوئی بھروسہ نہیں ہوتا کہ دیسی ہیں بھی کہ نہیں ہے. تو پتہ نہیں کیا ہو گیا لوگوں کو, ہم سمجھ میں نہیں آ رہا. پولیس کے ذریعے بھی کوشش کر لی ہے سمجھانے کی, پولیس والوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا, تو کیسے آپ کی سمجھ میں آئے گا. تو جانور پالیں مگر وہ جانور جو فائدہ مند ہے. پیغمبروں نے بکریاں چرائی ہیں تو ہم بھی گوروں کو دیکھ دیکھ کے کتے پالیں. کتا ضرورت کی چیز ہے. اگر آپ کو گھر میں حفاظت کے لیے کتا رکھنا ہے تو آپ 10 دفعہ رکھیں, جب حفاظت نہیں ہے. کیا بلی کا جھوٹا کھا پی سکتے ہیں؟ بلی پالنا کیسا ہے؟ کیا بلی کا جھوٹا حلال ہے؟ اگر بلی نے گوشت یا دودھ میں منہ مار دیا تو اس کے استعمال کا کیا حکم ہے؟ موسیٰ جان ریاض سے حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کا جھوٹے کو پاک قرار دیا ہے, اور اس کی وجہ یہ بیان کی فإنها من الطوافین علیکم, یہ تم پر بار بار چکر لگاتی ہے, یعنی گھریلو جانور, اس سے بچنا بہت ممکن ہے. تو اس لیے فقہاء نے لکھا ہے کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے, لیکن مکروہ بہرحال ہے. مکروہ اس لیے کہ درندوں کے جھوٹے ناپاک ہوتے ہیں, حرام جانوروں کا جھوٹا ناپاک ہوتا ہے. تو بلی بھی بہرحال ایک درندہ ہے. تو نبی نے جو گنجائش دی اس کی وجہ بتا دی کہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے, بہت مشکل ہے اس سے بچنا, بار بار گھروں میں آتی ہے, منہ لگا دیتی ہے کھانے پینے کی چیزوں کو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ضرورت کی وجہ سے اس کی اجازت دی گئی ہے. تو ضرورت کی وجہ سے جس چیز کی اجازت دی جائے تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ احتیاط بہتر ہے. تو اگر بلی نے گوشت میں منہ مار دیا, پانی میں منہ مار دیا تو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی احتیاط پر عمل کرے تو بھی ٹھیک ہے, تو زیادہ اچھا ہے. تو اب ایسا نہ ہو جائے کہ بلیوں کو اتنا لفٹ کرائیں جیسے انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے, کہ وہ اس کا جھوٹا باقاعدہ پراپر کھاتے ہیں, پیتے ہیں, اس کے زبان لگاتے ہیں, اس کی زبان, کتا ان کے منہ میں زبان لگا رہا ہوتا ہے, وہ پٹا حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو کتے کا جھوٹا تو بالکل ہی ناپاک ہے. میرا مقصد بتانے کا یہ ہے کہ بلی کو پالیں آپ, لیکن اتنا لفٹ نہ کرائیں جتنا انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے, کہ ہے بہرحال درندہ, تھوڑا سا ریزرو رہیں اس سے, کھانے پینے کی چیزوں میں اس کو اپنے ساتھ شریک نہ کریں, فیملی ممبر نہ بنائیں آپ بلی کو. خواتین کے لیے نماز کا الگ کمرہ بنانا. میں گھر میں رہتا ہوں, میرا ارادہ ہے کہ گھر میں خواتین کے لیے الگ سے نماز کے لیے کمرہ چھوڑوں گا, کیا یہ صحیح ہوگا؟ مشتاق احمد, مکہ مکرمہ سے. صحیح نہیں ہوگا بلکہ سنت ہے, یہ صرف صحیح نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ اپنے گھروں میں بھی ایک مسجد بنایا کرو. مسجد کا مطلب ہے کہ نماز کا, عبادت کا کمرہ الگ کر دو. کچھ دن پہلے میرا کسی جاننے والے کے یہاں جانا ہوا, بڑا گھر تھا ان کا, انہوں نے ماشاءاللہ ایک بڑا خوبصورت VIP کمرہ صرف نماز اور تلاوت کے لیے بنایا. اتنا پیارا کمرہ تھا, اس میں عود کی دھنی تھی, خوشبو تھی, اور بڑا ڈیکوریٹ کیا تھا, اور بڑا اچھا لگ رہا تھا. ایسی جگہ پہ جا کے دل کر رہا تھا کہ یہاں ہم نماز پڑھیں. تو اگر اللہ نے وسعت دی ہے, بڑا گھر ہے, تو ایک کمرہ خاص نماز تلاوت کے لیے بنانا چاہیے. اور جو فقہاء نے اعتکاف کی اجازت دی ہے نا, وہ ایسے ہی کمرے میں دی ہے. لیکن آج گھروں میں ٹی وی لانچ ہوگا, اور بیڈ روم ہوگا, ہر ضرورت کا کمرہ ہوگا, مہمانوں کا الگ کمرہ ہوگا, نماز روزے کا کوئی کمرہ نہیں ہوتا. تو یہ بہت غلط چیز ہے. ہاں, جس کا گھر چھوٹا ہو کمرے ہی دو, وہ بیچارہ کیا کرے گا پھر. تو اس لیے اللہ نے اگر گنجائش دی ہے تو گھر میں نماز کے لیے, خاص طور پہ خواتین کے نماز کے لیے الگ کمرہ بنائیں. ہابی کے لیے کیٹ پالنا. میں نے سنا تھا کہ بلی پالنا سنت ہے, کیا شوق کے لیے بلی پال سکتے ہیں؟ بلی پالنا جائز عمل ہے, کیونکہ پاک جانور ہے, ناپاک نہیں ہے, اس کا تھوک بھی پاک ہے. لیکن ترغیبی عمل نہیں ہے یہ, ترغیب حلال جانوروں کی ہے, کیونکہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے, خوراک سستی ہو جاتی ہے. مرغیاں پالیں گے, انڈے ملیں گے. حدیث میں آتا ہے مرغے کو برا مت کہو, کیونکہ وہ اذان کے لیے جگاتا ہے, نماز کے لیے جگاتا ہے. تو پھر انبیاء نے بکریاں چرائی ہیں, تمام پیغمبروں نے. تو اس لیے حلال جانوروں کے پالنے کو تو اپریشیٹ کیا جائے گا. حرام جانور بس آپ کا شوق ہے تو ٹھیک ہے, لیکن کوئی فضیلت نہیں ہے اس کی. کیا بلی کا جھوٹا کھا پی سکتے ہیں؟ بلی پالنا کیسا ہے؟ کیا بلی کا جھوٹا حلال ہے؟ اگر بلی نے گوشت یا دودھ میں منہ مار دیا تو اس کے استعمال کا کیا حکم ہے؟ موسیٰ جان ریاض سے حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کا جھوٹے کو پاک قرار دیا ہے, اور اس کی وجہ یہ بیان کی فإنها من الطوافین علیکم, یہ تم پر بار بار چکر لگاتی ہے, یعنی گھریلو جانور, اس سے بچنا بہت ممکن ہے. تو اس لیے فقہاء نے لکھا ہے کہ بلی کا جھوٹا پاک ہے, لیکن مکروہ بہرحال ہے. مکروہ اس لیے کہ درندوں کے جھوٹے ناپاک ہوتے ہیں, حرام جانوروں کا جھوٹا ناپاک ہوتا ہے. تو بلی بھی بہرحال ایک درندہ ہے. تو نبی نے جو گنجائش دی اس کی وجہ بتا دی کہ اس سے بچنا ممکن نہیں ہے, بہت مشکل ہے اس سے بچنا, بار بار گھروں میں آتی ہے, منہ لگا دیتی ہے کھانے پینے کی چیزوں کو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ضرورت کی وجہ سے اس کی اجازت دی گئی ہے. تو ضرورت کی وجہ سے جس چیز کی اجازت دی جائے تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ احتیاط بہتر ہے. تو اگر بلی نے گوشت میں منہ مار دیا, پانی میں منہ مار دیا تو استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اگر کوئی احتیاط پر عمل کرے تو بھی ٹھیک ہے, تو زیادہ اچھا ہے. تو اب ایسا نہ ہو جائے کہ بلیوں کو اتنا لفٹ کرائیں جیسے انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے, کہ وہ اس کا جھوٹا باقاعدہ پراپر کھاتے ہیں, پیتے ہیں, اس کے زبان لگاتے ہیں, اس کی زبان, کتا ان کے منہ میں زبان لگا رہا ہوتا ہے, وہ پٹا حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو کتے کا جھوٹا تو بالکل ہی ناپاک ہے. میرا مقصد بتانے کا یہ ہے کہ بلی کو پالیں آپ, لیکن اتنا لفٹ نہ کرائیں جتنا انگریزوں نے کتوں کو لفٹ کرایا ہوا ہے, کہ ہے بہرحال درندہ, تھوڑا سا ریزرو رہیں اس سے, کھانے پینے کی چیزوں میں اس کو اپنے ساتھ شریک نہ کریں, فیملی ممبر نہ بنائیں آپ بلی کو. کیا بلی کا کاروبار حلال ہے؟ کیا بلیوں کا کاروبار کرنا جائز ہوگا؟ اگر ہم بلیاں پالیں اور بعد میں اسے بیچیں تو کیا یہ جائز ہے؟ عظما صاحبہ ممبئی سے. دیکھیے جائز تو ہے مگر مکروہ ناپسندیدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کے جو اجرت ہے, یعنی بلی کو آپ فروخت کر کے جو اس کا ثمن حاصل ہوتا ہے, اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناجائز قرار دیا ہے. تو جمہور علماء وہاں جو کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا, اس سے مراد کراہت تنزیہی ہے, یعنی حرام. بعض علماء تو حرام ہونے کے قائل ہیں, لیکن جمہور علماء کہتے ہیں کہ وہاں مراد جو نبی نے منع کیا ہے, یعنی بلی کے جو قیمت ہے اس کو کھانے سے, تو یہ ممانعت حرام کے درجے میں نہیں ہے بلکہ کراہت تنزیہہ کے درجے میں. دوسرے دلائل کی روشنی میں اس کی وجہ ہے کہ بلی کا جھوٹا حلال ہے, جھوٹا
ناپاک ہے بلی کا تو وہ ناپاک جانور نہیں ہے، اس لیے اس کے ناجائز ہونے کی اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ البتہ اس حدیث کی روشنی میں بعض علماء کہتے ہیں کہ حرام ہے، لیکن جمہور علماء کہتے ہیں کہ مکروہ تنزیہی ہے۔ مکروہ تنزیہی کا مطلب ہوتا ہے اوائڈ کرنا، بچنا بہتر ہے۔ تو مشورہ میرا یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بلی بیچ دی ہے تو اس کی قیمت اگر آ گئی ہے تو ٹھیک ہے، لیکن آئندہ بہتر یہ کہ اس کو کاروبار آپ نہ بنائیں۔ حرام میں نہیں کہہ رہا، قول میں وہی کر رہا ہوں جو جمہور کا قول ہے کہ حرام نہیں ہے، مکروہ تنزیہی ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اس سے اجتناب کریں۔ حلال جانوروں کا کاروبار کیا کریں، اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ بلیاں اگر معاشرے میں پھیلیں گی تو اس سے پبلک کو کیا فائدہ ہے؟ اگر گائے بھینس بکریاں مرغیاں ان کا کام کریں گے، مرغیوں سے انڈے ملیں گے، بکریوں سے دودھ ملے گا، گوشت ملے گا، بکروں کے ریٹ مارکیٹ میں کم ہو جائیں گے جب بکروں کی پیداوار بڑھے گی، تو اس سے انسانیت کو فائدہ ہے اور انٹرٹینمنٹ بھی ہے۔ بکری بھی پل جاتی ہے، دمبے بھی پل جاتے ہیں۔ میرے دمبے آپ آ کے دیکھیں، 2 دمبے ایسے ٹائٹ خاندانی طریقے سے پلے ہوئے، کھا کے ماشاءاللہ مسٹنڈے بھی ہو رہے ہیں اور پل بھی گئے ہیں، بچے کھیلتے ہیں ان سے، وہ جب عصر کے بعد لے کے نکلتے ہیں چھلانگے مارتے ہیں وہ۔ تو اگر آپ کو تفریح کرنی ہے تو وہ دمبوں سے بھی ہو سکتی ہے، گائے سے بھی ہو سکتی ہے۔ گائے کا بچہ کتنا خوبصورت ہوتا ہے ایسا، اور بھینس کا بچہ ایک نمبر کا سست ہوتا ہے۔ میں لطیفہ سناتا ہوں نا، بھینس کا بچہ ایسے کھیلتا ہے، بس اس کا کھیل یہی ہے، کان بیٹھ کے ہلاتا رہے گا، یہ سبھی مزہ آتا ہے۔ اور گائے کا بچہ ذرا اچھل کودتا ہے، بکری کا بچہ اور اچھل کود مچاتا ہے، ایسا خوش ہوتا ہے جب آپ اس کو اس کے پنجرے سے باہر نکالیں نا، ایسی چھلانگے مارتا ہے۔ تو حلال جانور پالیں، یہ کتے بلی جو ہے نا یہ مناسب نہیں ہے پالنا، یعنی کاروبار کرنا۔ پل جائے بلی تو ٹھیک ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن یہ کہ کاروبار ہی اگر کرنا ہے تو ان چیزوں کا کریں جن کے گوشت میں، جن کے انڈوں میں، جن کے دودھ میں اللہ نے برکت رکھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرغے کو برا مت کہو، لا تسبوا الدیک فانه یؤذن للصلاۃ، وہ اذان کے لیے جگاتا ہے، وہ نماز کے لیے جگاتا ہے تمہیں۔ تو یہ برکت والے جانور ہیں، حلال جانور۔ یہ بھائی دولہا ہے عثمان کلیم بل کلیم اللہ دولہا تشریف، وعلیکم السلام، ماشاءاللہ۔ دلہن کا نام سمیہ بٹ بنت محمد جاوید بٹ، 50,000 روپے مہر۔ دلہن کے وکیل کون ہے بھائی؟ جناب 50,000 مہر میں آپ نے اجازت دی کہ میں سمیہ بٹ بنت محمد جاوید بٹ کا نکاح عثمان کلیم بل کلیم اللہ سے کروں، اجازت ہے؟ تشریف۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى. جناب عثمان کلیم والکلیم اللہ، میں نے 50,000 روپے مہر میں آپ کا نکاح سمیہ بٹ بنت محمد جاوید بٹ سے کیا، آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ زور سے تھوڑا سا جزاک اللہ، دعا کریں جی اللہ تعالیٰ برکت۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے اللہ اس نکاح کو اپنے دربار میں قبول فرما، اس کی برکتیں زوجین کو تادم حیات نصیب فرما، آپس کے اختلاف و انتشار سے، لڑائی جھگڑوں سے، ہر قسم کے شر فساد سے اللہ ان دونوں کی ہمیشہ کے لیے حفاظت فرما۔ اے اللہ اس نکاح کو دونوں کے خاندانوں میں جوڑ کا ذریعہ بنا، محبت الفت کا ذریعہ بنا، جس کی جو جائز مراد ہو اس کی مراد کو پورا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے۔ اتنی سی بات تھی یار، دیکھو اتنی سی بات تھی، اس کو کیا بنایا ہوا تھا؟ 2 منٹ کا کام ہے، اس کو پتہ نہیں کیا بنایا ہوا ہے۔ لوگ کہتے ہیں صرف اتنی سی بات تھوڑی ہے، آگے کتنے بڑے بڑے مسائل ہیں، یہ بھی بکواس ہے بالکل۔ لوگ کہتے ہیں اتنی سی بات نہیں، آگے بھائی وہ بھائی شادی بچوں کا کھیل نہیں ہے بھائی، آگے ابے کچھ بھی نہیں ہے۔ ادھر رہ رہی تھی، وہاں بھی کھا پی رہی تھی، ٹرانسفر ہو کے ادھر آ جائے گی، ادھر آ جائے گی۔ اب اگر یہاں قحط پڑا ہوا ہے خدا نخواستہ تو پھر تو بڑے مسئلے ہیں کہ قحط پڑا ہوا تھا، ہمیں کھانے کو نہیں مل رہا تھا، بھوکے مر رہے تھے، ایک اور آ گئی۔ اور اگر قحط نہیں پڑا ہوا، بارشیں ہو رہی ہیں، اتنا مل رہا ہے کہ کھا رہے ہو، تو یار ادھر سے ادھر آ گئی اور فائدہ تمہیں کتنا ہو رہا ہے، تو اس کو بنا لو۔ او بھائی ایسے کر کے نا فضول باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ دنیا پرست لوگ جو ہے نا، جن کے پاس دین نہیں ہے، خدا کی قسم ان کو دنیا میں عذاب ملتا ہے، آخرت تو بعد میں، ان کی دنیا عذاب میں ہوتی ہے۔ ہر چیز کو بہت بڑا بناتے ہیں یہ۔ بھائی پہلے ابا کے گھر رہ رہی تھی، تمہیں پسند تھی، تبھی تو شادی قبول خوشی سے کی ہے نا، ہاں تو خوشی سے قبول کیا ہے۔ تو ہم یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں کوئی بھی کسی کو بھی قبول، جو اچھی لگ رہی ہے بھائی گرل فرینڈ نہیں بناؤ، فون پہ گپ شپ نہیں مارو، اچھی لگ رہی ہے پیغام میں جو قبول ہو جائے ٹھیک ہے، نہیں ہے تو کہیں اور ٹرائی مارو، قبول ہو جائے وہاں سے رہی تھی ادھر آ جائے گی۔ اب اگر تمہارے گھر میں قحط پڑا ہوا ہے، مر رہے ہو بھوک سے، تو بھائی پھر مسئلہ ہے کہ پہلے 4 آدمی بھوکے مر رہے تھے، 5ویں آ گئی۔ اگر ایسا نہیں ہے یار تو 2 روٹی زیادہ پک جائے گی، کیا خیال ہے؟ وہاں بھی کھا رہی ہے، ادھر بھی کھا لے گی، ادھر ابا کا بھی تو خرچہ ہو جاتا ہے نا کچھ، تو تمہارا ہو جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں یہ تھوڑی پھر بچے بھی تو ہوں گے بھائی، اس طرح نا لوگوں کا ایسا۔ اور بھائی یہ نیچرل پروسیس ہے، یہ صرف انسانوں کے بچے نہیں ہوتے، ہر مخلوق کے ہوتے ہیں، تو ان کا لائف اسٹائل کہیں بھی چینج نہیں ہوتا ذرا سا بھی۔ اب جیسے پرندے ہیں، گھونسلہ بناتے ہیں، انڈے بھی ہو جاتے ہیں، بچے بھی ہو جاتے ہیں، تو ان کی کوئی اسٹائل چینج نہیں ہوتا، لیونگ اسٹینڈرڈ کوئی بدلتا نہیں ہے۔ پہلے اپنا کھا رہے تھے، اب ذرا تھوڑی اسٹرگل کر کے بچوں کو بھی لے آتے ہیں، اور جو خدا پہلے ان کا پیٹ بھرا تھا بچوں کو بھی دینا شروع کر دیتا ہے۔ گھونسلہ بنانے کا طریقہ بھی بتا دیتا ہے ان کو، بھائی ایسے بنانا ہے۔ تو انسانوں کے ساتھ انسانوں پہ کم وقتی کیوں آئی ہوئی ہے؟ اس لیے کہ انسان اپنی کھوپڑی کو ضرورت سے زیادہ استعمال کرتا ہے اور اللہ سے آگے نکلنے کی کوشش کرتا ہے، اس لیے برباد ہوتا ہے۔ تو اللہ سے آگے مت نکلو میرے بھائی، فطرت سے آگے مت نکلو۔ تو بچہ پیدا ہوگا تو اور خوشی کی بات ہے، پھر بھی ٹینشن کی بات نہیں ہے۔ چلو یار گھر میں کھلونا مل رہا ہے آپ کو، گورے کتے پالتے ہیں، بندر پالتے ہیں، ان کا بھی تو خرچہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ کتا فری میں پلتا ہے کیا؟ بندر فری میں پلتے ہیں؟ جب وہ اس پہ خرچہ کر سکتے ہیں، تمہاری تو اولاد ہے بھائی، بندروں سے اچھی ہے، کتوں سے اچھی ہے یہ اولاد، یہ تمہیں انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہے۔ اور اللہ پیدا کرتا ہی ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دے گا کہ تیری ٹینشن نہیں ہے، یہ میری ٹینشن ہے۔ اللہ کہے گا یہ ٹینشن کس کی ہے؟ یہ میری ہے۔ تو جو جس نے اتنا کیا آگے بھی کر لے گا وہ۔ تو اسی سوچ میں ہمارے 16 ہو گئے الحمدللہ، پھر بھی ہم خوش ہیں، 4 بیویاں ہو گئی، 16 ہو گئے، آپ کے سامنے الحمدللہ نظر آ رہا ہوں میں۔ ایک خاتون نے طنز کیا، بتا یہ تو خوش ہیں، آگے گھر کے حالات کیا ہے وہ تو بتا نہیں رہی ہے۔
अबे खातून ने लिखा, लोग लिबरल लोग बोलते हैं नहीं बच्चे होंगे तो टेंशन है, बीवियां ओ भाई ऐसे करके जैसे पता नहीं क्या हो जाएगा, प्रोग्राम तो बढ़ जाएगा, लोग ये समझ रहे होते हैं। मैं 20 साल पहले भी यही तकरीरें इसी स्टाइल से करता था, कोई टेंशन नहीं है, बनाओगे तो बहुत बड़ी टेंशन है, बनाओगे नहीं तो कुछ भी नहीं है। ये जैसे शरीयत ने कहा करते चले जाओ, लाइफ को एंजॉय करो, खुशी वाली जिंदगी मिलेगी तुम्हें। थोड़ी बहुत टेंशन तो वो तो नेचर का हिस्सा है यार, वो तो जो कमा रहे हैं उनको कम है क्या, उनके तो और अलग टाइम, उनके इस मुआश के चलते रहते हैं, फिर वो नाकाम होते हैं, ज्यादा डिप्रेशन में जाते हैं। तो मैं 20 साल पहले भी यही बात करता था कि भाई कुछ भी नहीं है, नेचुरल है, शादियां भी हो गई, बच्चे भी हो गए, अभी भी आपके सामने कोई टेंशन में नजर आ रहा हूं मैं, अल्लाह बचा के रखे हमें। तो किसी खातून, मैंने ऐसे ही कोई बयान किया मोटिवेट करने के लिए कि तुम्हारे सामने मैंने जो 20 साल पहले जो दावे किए थे ना, जो लोग जानते हैं, आज वो अल्हम्दुलिल्लाह नजर भी आ रहे हैं कि ना बच्चों से टेंशन खत्म होती है, बीवियों से टेंशन खत्म होती है, बढ़ती नहीं है। टेंशन खत्म करने का सबसे बड़ा जरिया बीवी और बच्चे। हाँ, वो शौकनों के आपस के होते हैं, वो तो हर घर में थोड़े बहुत, तो जहां भी कोई नेमत मिलेगी तो थोड़े बहुत साइड इफेक्ट होते हैं। कोई भी मेडिसिन होती है, कुछ ना कुछ लिखा होता है ना, सर चकरा सकता है, लेकिन इस चक्कर में आदमी मेडिसिन लेना छोड़ दे कि सर भी चकरा सकता है। तो अबे नहीं खाएगा तो क्या क्या चकराएगा, सही है ना, फिर तो पूरा ही घूमेगा तू। जिम जाते हो उसके भी कुछ साइड इफेक्ट हैं, थोड़ी देर की थकावट होती है, मुसीबत उठाता है इंसान, लेकिन उसके फायदे क्या है उन टेंशनों से ज्यादा। जॉगिंग करते हो उसकी भी टेंशन होती है, भागना पड़ता है, सांस फूलता है, हो सकता है किसी दिन गिर जाओ चकरा के, लेकिन फायदे रिजल्ट क्या है, वो बहुत सी टेंशनों से आपको जॉगिंग रोक लेती है। तो ऐसे ही शादी की कुछ टेंशनें हैं, लेकिन वो टेंशनें आपको नेचुरल लाइफ दे देखती हैं और बड़ी टेंशनों से रोक लेती है, वरना नेचुरल लाइफ नहीं मिलती आपको। वही गोरों वाला हिसाब होता है, कुत्ते पाल के, बंदर पाल के, नेट पे देखो किसी ने बंदर पाले हुए, किसी ने कुत्ते पाले हुए हैं, तो कुत्ते पाल के भी उन पे खर्च कर रहे हो। तो मैंने ये दावा किया था 20 साल पहले, भाई साहब ये नेचुरल लाइफ ही में सुकून है, इत्मीनान है, अल्लाह पे तवक्कुल करो। वो लोग मानते नहीं थे, आज मैं आपके सामने हूं, तो अब मैं जब कहता हूं अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो खुश हूं, तो नीचे लिबरल अंटियां ना, बहुत अंटे भी और अंटियां भी, बहुत बड़ी तकलीफ होती है। वो नीचे कमेंट्स करते हैं, मैं पढ़ता रहता हूं अक्सर कमेंट्स, उन्होंने लिखा कि ये तो खुश हैं, आगे घर में क्या हाल रखा हुआ इन्होंने, ये तो कोई घर वालों से जाके पूछे। देखो जिसके घर में टेंशन होती है वो खुद भी खुश बोलो नहीं होता। घर की टेंशन तो आदमी को अजाब में डाल देती है। ये कैसे हो सकता है कि घर में खुशी ना हो, टेंशन है, और मैं यहाँ के मुस्कुरा रहा हूँ आपके सामने। तो अल्लाह का फजल है, मेरे घर में भी अल्लाह ने अच्छा माहौल रखा हुआ है, यहाँ भी रखा हुआ है अच्छा माहौल, आपके सामने बैठा हुआ हूँ। हाँ, ये मैं कभी दावा नहीं करता कि हर वक्त घर में या यहाँ पे अच्छा माहौल होता है, हमें कोई परेशानी नहीं आती। तो नॉर्मली हर घर में कुछ ना कुछ होता है, ऊंची नीच होती है, हमारे घर में भी होती है, कभी आवाज भी ऊंची हो जाती है, कभी कोई लड़ाई भी हो जाती है। तो मैं कभी वो दावा नहीं करता कि फरिश्तों की दुनिया वाले दावे करूँ कि मेरे घर में ऐसा माहौल है कि मैं जब जाता हूँ तो ऐसा स्विट्जरलैंड वाला माहौल हमारे घर में है। भाई ऊंची नीच थोड़ी बहुत हर घर में, हमारे घर में भी होती है, बड़े मटे भी हो जाते हैं कभी कभार। जहां गोश्त खाओगे, खुराक खाओगे, रोटी खाओगे तो ताकत तो आएगी ना, इख्तलाफ भी होगा, हो सकता है कभी आवाज ऊंची होकर घर से बाहर चली जाए, कभी कुछ झगड़ा हो जाए, कभी फटा हो, ये नॉर्मल है, नेचुरल है ये तो। लेकिन अल्लाह ने आफियत का मामला किया हुआ है। जो खुशियां एक आदमी को मिलती हैं, जिसके बीवी बच्चे हों, जिसका खानदान हो, जिसको हिंदी में परिवार कहते हैं, मैं वहां जाता हूं ना जद्दा, इधर इंडियन बहुत मिलते हैं, तो उनकी से हिंदी भी सीखने को मिल रही है। आपका परिवार हो, आपका एक नेचुरल लाइफ हो, आप अल्लाह पे तवक्कुल करो, उनको खिलाओ जितना अल्लाह ने दिया है। नहीं है तो बोलो सबर कर, हम भी पापे खाएंगे, आज तुम भी क्या खाओगे, पापे खाओगे, बस ऐसे ही रहो। तो बच्चे भी इंसान के बच्चे बनेंगे, तो उससे आदमी को खुशी मिलती है, सेहत अच्छी होती है, बुराइयों से बचता है। वो बुराइयों में वक्ती खुशियां हैं, हकीकत जानी तो खुश रह ही नहीं सकता, ये बता दूं मैं आपको। जो जिना करने वाला है ना, क्योंकि देखो अल्लाह ने तुम्हारे अंदर ताकत रखी है, निकाह में नहीं आओगे तो कहीं और जाओगे, ये पराठे कहीं ना कहीं तो फटेंगे जाके, क्या ख्याल है भाई, ये कहीं ना कहीं तो निकलेंगे जाके, गन में निकलेंगे जाके। तो गन में वक्ती सुकून है, हकीकत में सुकून नहीं है। सबसे पहली बात, जिना करने वाले की घरेलू जिंदगी बर्बाद हो जाती है। बार बार कहता हूं, उसको बीवी से मोहब्बत ही नहीं रहती, रोजाना उसने नए नए चेहरे देख देख के ना उसको अपना पुराना माल अच्छा नहीं लगता। पाकदामनी से जो जिंदगी गुजारता है उसको अपनी बीवी ही अच्छी लगती है, क्योंकि इधर उधर गंद में मुंह नहीं मार रहा होता। तो ये कितनी अच्छी बात है यार, जो आपके लिए है वो आपको अच्छी लगे, और क्या चाहिए यार तुम्हें, सही है ना। आपको अपने अब्बा अच्छे लग रहे हैं, पड़ोसी के अब्बा अच्छे नहीं लग रहे, कोई मसला नहीं है, लेकिन लग पड़ोसी के अब्बा रहे, अपने वाले अच्छे नहीं लग रहे, डिप्रेशन में जाओगे। आपको अपनी अम्मा अच्छी नहीं लग रही, दूसरे की अम्मा अच्छी लग रही है, टेंशन में जाओगे, माहौल खराब होगा। और अपनी अच्छी लग रही है, दूसरे की अच्छी, दूसरे की ना लगे कोई मसला नहीं है। अपनी औलाद अच्छी लग रही है, दूसरे के बच्चे अच्छे लग रहे हैं, टेंशन में जाओगे कि नहीं जाओगे। और अपनी अगर अच्छी लग रही है तो ये भाई अपनी है और अच्छी भी लग रही है तो और बड़ी नेमत है। तो इसी तरह दूसरों की बीवी अच्छी लग रही है, अपनी लग नहीं रही, डिप्रेशन। दूसरों की तो देख ही नहीं रहेगा, अच्छी लगने ना लगने का ऑप्शन ही खत्म कर दिया, अपनी ही को देख रहे हो, वही अच्छी लगेगी, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन आपके पास है नहीं। तो टेंशन बढ़ेगी या खत्म होगी, खत्म होगी इससे। तो इसलिए अल्लाह मियां ने जो बोला है ना, जल्दी शादी करो, ज्यादा बीवियां करो, ज्यादा बच्चे पैदा करो, अल्लाह की बात मान लो। अल्लाह तेरी अकल हमसे ज्यादा है, हम बेवकूफ हैं, हम फैमिली प्लानिंग वालों की बातों में बोलो नहीं है, अल्लाह मियां जो कह रहे हैं। और फिर आगे बुढ़ापा भी है, उसमें ये औलाद सहारा बनेगी तुम्हारे लिए। मैं तुम्हारे सामने लोगों के दुखड़े सुनाऊं ना, जिनके 2-2 बच्चे हैं, पैसा बहुत है। अभी एक वाकया सामने आया, क्योंकि पुराना वाकया सामने तो पहले आया, लेकिन पुराना अब सुनाने में वो लोग हाईलाइट नहीं होंगे जिनकी बात हो रही है, उनकी गिबत नहीं होगी। डिफेंस में वाकया हुआ, 1000 गज का बंगला था साहब का, 2-3 बच्चे उनके, एक बेटी 1-2 बेटे होंगे, बहुत पढ़ाया, बहुत लिखाया, ठीक ठाक पैसा खर्च किया। दीन और मजहब तो सिखाना नहीं है, बच्चे अब्बा से सीख लेते हैं कि पैसा ही सब कुछ होता है, क्योंकि अब बच्चों को पता है अब्बा ने नस्ल रोकी है पैसा बचाने के लिए, अपना खर्चा बचाने के लिए। तवक्कुल एतमाद अब्बा ने ना मुंह से कभी निकला और ना कभी अब्बा ने सिखाया, तो इट मींस पैसा ही सब कुछ है। बच्चा जैसे होश संभालता है ना, वो अब्बा से क्या पैगाम सीखता है कि अब्बा मजीद बहन भाई नहीं आने दे रहे, क्योंकि वो चाह रहे हैं कि स्टैंडर्ड लिविंग स्टैंडर्ड, बड़ा हाई फाई स्टैंडर्ड होना चाहिए। तवक्कुल शवक्कुल कुछ भी नहीं होता। बच्चों को मौलवियों के पास बैठने से रोका, तबलीग में जाने से रोका। और भाई असल चीज बेटा कुछ बन जाओ, इंसान बन जाओ। तबलीगी जमात में 40 दिन लगा के रहोगे, क्या बनोगे? नमाजी बनोगे, इससे क्या होता है? अंग्रेज जो चांद पे पहुंचा है, नमाजी बन के पहुंचा है या तालीम हासिल करके पहुंचा है? बोलो ना। अंग्रेज चांद पे पहुंचा तो क्या तबलीग में चिल्ला लगाया था उसने जो चांद पे पहुंचा है? बेटा वो साइंटिस्ट बना है, तो तुम भी साइंटिस्ट बनो, तुम भी इंजीनियर बनो। तुम कहां पहुंचोगे? हो सकता है मरीख पे पहुंचो। तो वो बच्चे माशाल्लाह बहुत कुछ पहुंचते मरीख पे तो नहीं, लेकिन अमेरिका पहुंच गए। वो एक पढ़ लिख के अमेरिका चला गया, जापान चला गया, बेटी चली गई, पता नहीं यूरोप में चली गई। अब वो साहब क्या हुआ, जब रिटायरमेंट की उम्र आई है, 60 साल की उम्र आई है, अब वो घर में बंद होके बैठ गए। अब वो बेचारे कहीं लाइफ को एंजॉय नहीं कर सकते। अब तन्हाई और दीवार, जो 1000 गज का बंगला है ना, उसकी दीवारों ने उनको खाना, ये सच्चा वाकया सुना रहा हूं मैं, सच्चे ही सुनाता हूं, सच्चे गलत से बता रहा हूं ताकि आपके जहन में और ताकीद के साथ बैठ जाए। ऐसा ना आप बोले अच्छा इससे पहले जितने सुना है वो सारे झूठे थे। तो अब दीवारों ने, बंगले की दीवारों ने खाना बोलो शुरू कर दिया।
मियाँ बीवी अकेले, बुढ़ा बुढ़ी बैठे हुए हैं, कोई फिर हम जैसों को देखते हैं, हम जैसे फंडामेंटलिस्ट बुनियाद पर गरीबों को देख रहे होते हैं, ये मौलवी इतने बच्चों को लेके घूम रहे हैं, कोई बेटा है कोई पोता है, या मौलवी टाइप के लोग, उसकी बहू हैं, उसके दामाद हैं, उसके नवासे हैं, उसके पोते हैं, घर भरा हुआ है, तो वो देखते हैं कि यार ये तो क्या हो गया, कुछ भी नहीं है। तो उसने क्या किया, जब दीवारें ना हजार गज के बंगलों में मैं गया हूँ, ये बेडरूम ये बेडरूम ये बेडरूम ये बेडरूम, दीवारें खा रही होती है, मुझे वहशत होना शुरू हो जाती है, अबे इतने बड़े बड़े घर बनता ही नहीं है, इससे तो हमारा छोटा घर अच्छा है। मेरा घर बड़ा नहीं, आप जाए ना तो मेरा ख्याल है 150 गज भी नहीं होगा मेरा घर जो मस्जिद ने मुझे दिया हुआ है। लेकिन मैं जाता हूं, बच्चे फौरन अब्बू अब्बू करते हैं, बाहर से वापस आओ एकदम चिपक जाते हैं, क्या लेकर आए हमारे लिए, आप बाहर से आ रहे हो हमारे लिए क्या लेकर आए हैं भाई, बकरीद पे ऊंट खरीदना है, वो दूसरा के कह रहा होता है हमने जो है वो बकरा खरीदना है, हमें तो शौक इतना नहीं है, बच्चों की खातिर हमें बकरा मंडी जाना पड़ता है, तो उनकी खुशी से इंसान खुश होता है, उनके रोने से इंसान परेशान होता है। तो मैं कहता हूं यार हमारा घर उससे 150-200 गज, 200 भी नहीं है मेरा ख्याल है, 100 गज भी मुश्किल 100 गज है मेरा घर। एक फैमिली वाला बता रहा हूं मैं, आप कहोगे चारों को 100 गज में कैसे ठोसा हुआ है, ये बसाती बयान देना पड़ता है। एक फैमिली उसमें मेरा ख्याल है 4 बच्चे 5 बच्चे, याद नहीं 16 में प्लस माइनस करना पड़ता है। तो मैं तो अपना बता रहा हूं, मैं जब जाता हूं हज से मैं वापस आया था, बच्चों ने वेलकम लिखा हुआ, पूरा कमरा सजाया हुआ, कितना अच्छा लगा यार जब मैं आ रहा हूं, बच्चियों ने क्या किया, फूल बनाए हुए, और ऐसा मुझे मेरी आंसू निकल आए खुशी से। यार आप 100 लोग आपका इस्तेमाल कर रहे हो ना एयरपोर्ट पे, मजा नहीं आता इंसान को, वो अपने बच्चे आपको इज्जत दे रहे हो, घर आओ अबू आ गए और ऐसे फूल बनाए हुए, इतना मजा आया। तो ये जो हमारा लिबरल तबका है ना, जो खिलाएंगे कहां से कमाएंगे कहां से, ये दो ही हों, ढंग के हों, ये मौलवियों की तरह बरसाती मेंढकों की तरह इतने सारे, ये एक्चुअली हमें पसंद, ये दकियानूस और पुराने लोगों का काम। तो हो तमीज के हों, वो तमीज के थे, वो डिफेंस में जो हुआ ना 3, वो तमीज के थे, तमीज की रिपोर्ट पेश कर रहा हूं आपको। हमारे बदतमीज उनकी रिपोर्ट भी पेश कर दी जो तमीज के नहीं है ना, जब इतने सारे होंगे तो 16, खुद सोचो यार, कोई तमीज के हो सकते हैं? लिबरल लोग बोलते हैं 16 तमीज के हो ही नहीं सकते। फिर दूसरे घर है, उसमें बच्चे, अल्लाह मुझे तो डर लगता है नजर बस से अल्लाह बचाए, मेरा मकसद शो मारना नहीं है, मेरा मकसद तुम्हें मोटिवेट करना है कि क्यों अपनी जानों पे जुल्म कर रहे हो नस्ल को रोक के। मुझे तुम्हें मोटिवेट करने से क्या मिल रहा है, 5 रुपए भी नहीं मिल रहे। तो मैं बता रहा हूं कि जब फैमिली प्लानिंग वाले और यहूदी और ये लिबरल लोग तुम्हें गलत गुमराही के रास्ते पे लेके जा रहे हैं, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं तुम्हें हिदायत का और कुरान और सुन्नत का रास्ता बताऊं। मैं बर्बाद मत करो अपनी नस्लों को, अपने बुढ़ापे को बेरौनक, बुढ़ापा क्या जवानी भी बेरौनक होती है। तो दूसरे घर में जा रहे हैं, वो कह रहे हैं हम लोग के घर में आ रहे हैं, अबू कहां आ रहे हैं, हम लोग के घर में आ रहे हैं उनको इस पे खुशी, अबू हम लोगों के घर में आ रहे हैं, वो पकड़ लेते हैं, अबू अब यहां बैठो आप, एक ही होगी, अब ज्यादा शादी में आता है। खैर तो वो क्या हुआ कि जी दीवारें खा रही हैं, जैसे मैं तो देखता हूं 1000 गज के बंदा ही नहीं है यार, उसमें क्या फायदा इतना बड़ा घर बनाने का यार, उससे तो हमारे छोटा घर अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा है। तो अब क्या हुआ कि जी मैं, वो बुजुर्ग ने जो है ना, जब 60 साल के हो गए, दीवारों ने उनको खाना शुरू किया, तो कुत्ते का ऑप्शन अभी हमारे यहाँ इतना, कुत्ते का कल्चर इतना फैला नहीं है। अंग्रेज तो वो औलाद को फोन करके बुलाता ही नहीं है कि मेरी तन्हाई दूर करो, वो डायरेक्ट बाजार से कोई अच्छा सा कुत्ता खरीद के ले आता है, या पहले से पाला हुआ होगा उसको। वो चूंकि मुसलमान थे, उन्होंने कहा मेरे पास 3 बच्चे हैं तो मैं कुत्ता क्यों पालूं, मैं कुत्ता क्यों पालूं। तो उन्होंने अपने बच्चों को फोन किया, बेटा मैं अब तन्हाई का टाइम गुजार रहा हूं, मैं चाहता हूं तुम लोग पाकिस्तान सेटल हो जाओ, मेरे बेटे बेटियां बहुएं दामाद, तुम बेटे हो तो शायद तुम्हारी शादियां होंगी, बच्चे हैं तुम्हारे, तुम लोग बहुओं के साथ इधर आ जाओ यार, मुझसे नहीं रहा जा रहा। बेटों ने कहा अब्बा पाकिस्तान के हालात देखें, काइंडली आप ऐसा मत करें, असल क्या है तरक्की, इकोनॉमिकली इंसान को क्या होना, आपने तो अपनी जवानी गुजार ली, हम आपके पास आ जाएं और अपना फ्यूचर हम क्या कर दें, तबाह कर दें। आप कह सकते हैं उनको चाहिए था अब्बा को वहां बुला लेते, अब्बा नहीं जाना चाहते, जिसने जिंदगी गुजारी हो बुढ़ापे में तो वो वही उसी जगह से मोहब्बत करता है ना, बहुत मुश्किल होता है, ये तो जवानों के काम है। उन्होंने कहा मैं नहीं जा सकता यहाँ से, उनको पता था वहां जाऊंगा मेरा पता नहीं बच्चे पूछेंगे भी कि नहीं पूछेंगे, यहाँ तो कम से कम अपना घर तो है। बेटी को भी बुलाया, बेटे को भी कोशिश की, कोई भी नहीं आया। ये जो वाकया सुनाया चौकीदार ने सुनाया है, चौकीदार ने देखा यार ये बूढ़ा आदमी, वो बेचारा गांव देहात का आदमी, उसने कहा यार हम नमक हरामी नहीं करते, मैंने 10 साल इसकी चौकीदारी की है, वो गरीब आदमी था लेकिन गैरतमंद था, तो मेरा फर्ज बनता है मैं इस बूढ़े की क्या करूं, खिदमत, इसकी मैंने मुलाजमत की है, कहते हैं इसका नमक खाया है, उसने उस बूढ़े की खिदमत की, एक इंसानियत के नाते उसके साथ बैठ जाता कि यार मेरा सेठ है, बहरहाल कोई लालच नहीं थी उसकी नजर में, बैठ के गपशप लगा लेता, कोई खिदमत कर लेता, कहीं अस्पताल ले जाना है, ये करना है वो करना है। तो उस डिफेंस के उस सेठ को ख्याल आया कि यार मेरी औलाद से तो ये चौकीदार बोलो ज्यादा अच्छा, उसने गैरत वाला काम किया। वो इस चौकीदार जिसकी मेरा ख्याल है 30,000 मुश्किल तनख्वाह होगी, पूरा 1000 गज का बंगला, सारी प्रॉपर्टियां मुकम्मल उसके नाम करके हैंड ओवर कर दी कि उन बेगैरतों को जिनको मैं बुला रहा हूं कि मेरी तन्हाई दूर करने के लिए यहां आ जाओ, उनको मेरा बुढ़ापे पे मुझ पे तरस, ये नहीं देख रहे कि आज हम अपने पांव पे खड़े हैं तो किसकी वजह से खड़े हैं, बाप की वजह से खड़े हैं, इससे तो ये चौकीदार अच्छा है। तो कह रहे उसने उस चौकीदार ने खिदमत की, पूरी करोड़ों की जायदाद किसको दे दी, दे के हैंड ओवर भी कर दी, तेरी है ये। अब्बा की बिलाकर डेथ हो गई, आ गए तीनों माशाल्लाह, बहुत नेक थे, चांद पे कदम रखने की प्लानिंग थी उनकी, तो चांद पे फिर गुर्बत में तो नहीं जाता ना आदमी, फौरन आ गए और आते ही कहा कि भाई ये बंगला था आपका, फलाना चौकीदार ने कहा आपका कुछ भी नहीं है, केस वेस हुआ, सारे डॉक्यूमेंट इसके नाम थे। आज वो चौकीदार लाइफ को क्या कर रहा है, इंजॉय। ऐसा ही करना चाहिए इन कम वक्तों के साथ, मुझे बड़ी खुशी हुई, समझते हो कि नहीं समझते, लेकिन मैं आपको कह रहा हूं कि पहले इबरत हासिल कर लो, क्या ख्याल है। मैं नहीं कह रहा अपने बच्चों को पढ़ाए नहीं, भाई नस्ल मत रोको, अल्लाह पे तवक्कुल करो, खिलाएगा, हमारे बच्चे भी तो पढ़ रहे हैं ना, सारे बच्चे पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हिफ्ज़ भी कर लिया और स्कूल भी जा रहे हैं। जब स्कूल के पैसे नहीं थे तो नहीं भेज रहा था, मैंने कहा घर में ट्यूशन पढ़ेंगे, जब पैसे स्कूल का कुछ इंतजाम हो गया मैंने चलो चले जाएंगे, और मैट्रिक के बाद इरादा है किसी को जामिया रशीद में दाखिल, जो वसाइल होंगे तो कर लेंगे, नहीं होंगे तो कोई बात नहीं भाई, नहीं आ रही मेरा ख्याल बात समझ में, तो हम क्यों अल्लाह का जो हुक्म है उसको फॉलो करेंगे, तो टेंशन लेने का है ही नहीं, अल्लाह में कह रहे टेंशन लेने का नहीं है, तो फिर किस लेने का क्यों है टेंशन, जो अल्लाह की तरफ से आए वो लिया करो भाई, अल्लाह की तरफ से, अल्लाह हम सबको आजमाइशों से बचाए। जैसे मौलाना तारिमी साहब का बेटा बेचारा जवानी में चला गया, अब ये टेंशन किसकी तरफ से है, अल्लाह की तरफ से, इसमें वो बेचारे गमज़दा हो गए, फिर भी ज़बान से वो नाशुक्री की बात नहीं कर रहे, ये भाई इस तरह की टेंशन हर एक को आती है, लेकिन ये थोड़ी जो दीनदार होते हैं वो जल्दी उस टेंशन से
निकल आते हैं। अल्लाह पे सोच के, तवक्कुल करके, सब्र करके बेदीन आदमी उसमें मर जाता है। तो एक तो हादसा की इस तरह की वो तो सबके साथ हो सकती है, अल्लाह हम सबको बचा के रखे। लेकिन ज्यादातर टेंशन है हमने अपने ऊपर खुद मुसल्लत की हुई है। तो अल्लाह पे तवक्कुल करो, अल्लाह पे एतमाद करो, शादियां भी दबा के करो, बच्चे भी स्पीड से पैदा करो। हाँ, फिर उनकी तरबियत की फिक्र भी करो, खाली एक्सीलेटर पे पाँव मत रखो। तरबियत का मतलब ये है कि उनके बुरे माहौल में ना बैठने दो। ये जो चोर डाकू निकलते हैं ना बच्चे, ये वो नहीं होते जो 10 बच्चे थे तो संभाल नहीं रहे थे। ये वो बच्चे होते हैं कि 2 होते हैं तो भी संभालने की फिक्र ही नहीं होती। तो चर्सियों में बैठ रहे हैं, डाकुओं में घूम रहे हैं, तो फिर तो एक बच्चा भी होगा वो भी बिगड़ेगा। तो ज्यादा होंगे तो आपस में खेलने दो, उनको इधर उधर ताल्लुक ना रखने दो, नजर रखो। तो अल्लाह से उम्मीद है इंशाल्लाह अच्छे निकलेंगे। फिर भी ना निकले तो भाई नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नहीं ठीक कर सके तो हम और आप कहां से कर सकते हैं? कुछ चीजें अल्लाह की तरफ से होती हैं, वो हमारे इख्तियार में नहीं होती। तो इसलिए अल्लाह पे जो तवक्कुल करेगा खुश रहेगा, जो तवक्कुल नहीं करेगा तो वो बर्बाद हो जाएगा और तन्हाई काटेगी उसको। मुफ्ती साहब वो कोई लोग कौन लोग क़यामत के ज़लज़ले में लंबा सा जवाब है, फिर बताऊंगा। मुफ्ती साहब इस सवाल का जवाब बराए मेहरबानी पूरा दें ताकि आखिरत की तैयारी कर सकूं। अल्लाह क़यामत में अहले ईमान से क्या सवाल करेंगे भाई? हर सवाल होगा। नमाजों का सवाल, किसी ने कत्ल किया उसके बारे में सवाल, चोरी के बारे में, ये तो आपने पूरी जिंदगी पूछ ली। जिन चीजों को अल्लाह ने हराम करार दिया है उनका सवाल, और जिन चीजों को लाजमी करार दिया उनका सवाल होगा। अगर सूद पर कर्जा लिया जाए और इसमें कुछ रकम क्या लिखा भाई, सदका कर दी जाए? नहीं भाई, सूद पे जो कर्जा लिया है ना आपने, वो रकम हराम नहीं होती। हराम वो रकम होती है जो आप सूद बैंक को देंगे। तो अगर सूद पे कर्जा लिया तो पूरी हलाल रकम है। गुनाह होगा कि सूद पे कर्जा लिया क्यों, ये अमल गुनाह होगा। तो इसकी इतलाफी है कि तौबा करे और आइंदा ये हरकत ना करे। बाकी वो रकम हराम नहीं होती, उससे जो कारोबार होगा वो जायज होगा। लेकिन तौबा करे कि मैंने, क्योंकि हदीस में आता है जो सूदी कर्जा लेता है उस पर भी लानत। तो हराम वो रकम होगी जो आप इजाफी बैंक को देंगे। बैंक के लिए उस पर लाजिम है कि वो अपने प्रॉफिट में शामिल न करे, बगैर सवाब की नियत के सदका कर दे। बैंक इतना नेक होता तो बैंक क्यों होता? मुफ्ती साहब विरासत के मुतालिक बयान फरमाएं। हमारे मामू ने अम्मी को इनका हिस्सा नहीं दिया, 25 साल से ज्यादा का अरसा हो गया है। हम 25 साल से किराए के घर में रह रहे हैं। गुज़श्ता दिनों मैंने हिस्से का जिक्र किया। मामू को बताएं जो खा रहे हैं ना, आग के अंगारे खा रहे हैं। कुरान ने बहुत ताकीद से खास तौर पे औरत की विरासत का हिस्से का तज़किरा किया है। ला यहिल्लु लकुम अन तरिथुन निसा कहा, ईमान वालों तुम्हारे लिए हलाल नहीं है कि औरत का माल तुम खा जाओ। तो इसको अल्लाह ने अलग से बयान किया है। तो ये आग के अंगारे हैं जो आप अगर बहन को विरासत नहीं दे रहे तो यूं समझो कि आग के अंगारे खा रहे हो। मुफ्ती साहब मेरा नाम वसीम है और मैं अपने छोटे भाइयों को लेकर आया हूं। आपसे मुलाकात की ख्वाहिशमंद आज नहीं हो सकती, मेरी तबीयत खराब है। मुफ्ती साहब इजी पैसा में इजी कैश लोन में 10,000 रुपए का लोन मिलता है जो कि दुकान से पैसे निकलवा सकते हैं, लेकिन 2 महीने में लोन वापस करना होता है और इसमें हफ्ते चार्जेस लगते हैं 500 रुपए। क्या भाईजान लोन मिलता नहीं है कभी भी। इजी पैसा वाला 5 रुपए भी लोन नहीं देगा आपको। लोन का नाम उसका लोन का है, वो लोन नहीं होता। वो ये होता है कि आपने के पास पैसे नहीं है, आपने एक पैकेज ले लिया कि हमें 100 कॉल्स के यूनिट कुछ दे दो, हमें जो 500 रुपए में आते हैं। तो वो 500 रुपए में जितने यूनिट बनते हैं ना, वो आपको चार्जेस ज्यादा लगा के 300 वो उतने देते हैं जितने 300 में आते हैं। उसको वो लोन के लफ्ज से ताबीर करते हैं। तो वो लोन नहीं होता। पैसे थोड़ी ले रहे हो आप इजी पैसे वालों से, ये बात समझ। उसको लोन कहते हैं, हकीकत में वो लोन नहीं होता। वो ऐसे है कि कैश पे किसी चीज की कीमत ज्यादा होती है और क्रेडिट पे किसी चीज की कीमत ज्यादा होती है, कैश पे कम होती है। वो कहते हैं एडवांस में आप अगर कॉल्स के यूनिट हमसे खरीदना चाहते हो तो हम महंगे देंगे, और अगर कैश में देना चाहते हो तो यूनिट हम आपको सस्ते देंगे। तो कितने महंगे देंगे? तो उनकी ताबीर वो यूं करते हैं कि 300 की कॉलें आपको जो मिल रही हैं वो इतनी 500 की कॉलें आपको जो मिल रही हैं वो इतने की मिल रही है जितनी 300 में नॉर्मली मिलती है। तो वो कहते हैं हमने आपको 300 का लोन दे दिया या 500 का लोन दे दिया। तो वो लोन नहीं है। हाँ, आप जो इजी पैसा में अकाउंट खुलवाते हैं और पैसे जमा कराते हैं, उस पैसों पे आपको अगर कोई अलग से पैसा मिलता है या कॉल्स की सहूलत मिलती है तो वो सूद है, क्योंकि वो पूरे पैसे आप बाद में वापस ले लेते हो। तो उस कर्ज पे आपने क्या किया, एक इजाफी फायदा हासिल किया, वो फिर सूद में आता है। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मोबाइल या कॉल फोन का इंश्योरेंस कराना कैसा है? जायज नहीं है। अपने इख्तियार से इंश्योरेंस करवाना जायज नहीं है। जहां गवर्नमेंट का लॉ हो तो वहां आपकी मजबूरी है। फिर ठीक है, जल्दी से मेरा बच्चे मेरा घर किराए में भाई पैसे नहीं मांगा करूँ। मुफ्ती साहब मैं दौर में पैदा हुए हैं, यहाँ पर मैं दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह आपकी माली वसाइल दूर कर, माली वसाइल पैदा करे। हर जगह फितना और आज़माइश है, दीन पे चलना मुश्किल होता है। तबलीग जमात में टाइम लगाओ। तबलीग जमात में जब तक एक कुर्बानी नहीं दोगे ना, घर से निकल के माहौल चेंज नहीं करोगे, इस वक्त इंसान का बच्चा बनना बड़ा मुश्किल है। अल्लाह पाक ने फरमाया कि हम अपनी नबी के दिल पर कुरान उतारा तो फिर हज़रत जिब्रील के आने की क्या जरूरत थी? तो जिब्रील ही वही लेकर आए, नबी के दिल पे उतारा। अल्लाह ने ये तो नहीं कहा कि मैं डायरेक्ट उतारा है, अल्लाह ने कहा जिब्रील के जरिए मैंने दिल पे उतार दिया। तो जिब्रील के दिल पे आना क्या, इसमें क्या इश्काल है? आप कहां लाना चाहते थे जिब्रील अलैहिस्सलाम को? एक इश्काल है, अगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से ज्यादा यानी 4 बेटियां थी तो फिर फज़ाइल और तारीख में सिर्फ फातिमा की औलाद का जिक्र क्यों है? ये बिल्कुल गलत है। सारी तारीखी किताबों में नबी की 4 बेटियों का तज़किरा है। खुद शिया लोगों की अपनी किताबों में नबी की 4 बेटियों का तज़किरा है। वैसे भी कुरान के अल्फाज देखो, या अय्युहन नबी कुल लिअज़वाजिका व बनातिका, सूरह हिजाब में, ए नबी अपनी बीवियों से भी कहते हैं और अपनी बेटियों से भी कहते हैं। तो अगर एक बेटी होती तो अल्लाह बेटियों का लफ्ज़ इस्तेमाल करता, और पीछे अज़वाजिका के लफ्ज़ में बताया कि जैसे बीवियों से नबी की बीवियां मुराद है तो बेटियों से भी नबी की बेटियां। अब कोई कह सकता है उम्मत की बेटियां मुराद है, तो उम्मत की बेटियों का आगे अलग से तज़किरा किया अल्लाह ने। कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन, और मुसलमान औरतों से भी कहते हैं। इतनी वाज़ेह आयत के बाद भी कोई कहे कि नबी की एक बेटी है, तो कुरान की आयत का मुनकिर हो गया सीधा सीधा। पूरा सवाल पढ़े मुफ्ती साहब कहते हैं कि पैंट शर्ट पहनना जायज़ है, लेकिन बेहतर नहीं। सवाल ये कि हम 24 घंटे जो चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, सवारी करते हैं, मोबाइल करते हैं, भाई जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं उनका कल्चर से ताल्लुक नहीं है, ज़रूरत से ताल्लुक है। लिबास का ताल्लुक होता है कल्चर से ताल्लुक है। तो कल्चर में गैरों के कल्चर को अपने कल्चर पे तरजीह देना बात सूरतों में नाजायज़ है, बात सूरतों में खिलाफ है। हम पैंट शर्ट को हराम नहीं कहते, हम कहते हैं अफजल ये कि अपने लिबास को पहनो। उसका कल्चर, मोबाइल का कल्चर से ताल्लुक थोड़ी, इसका ज़रूर से ताल्लुक है। आपसे सवाल पूछेंगे, ख्वाहिश मेरे दोस्त जिसका इंतकाल हो चुका है, वो एक हफ्ते से मेरे ख्वाब में नजर आता है, इस किताब में जानता हूं भाई आने तो कुछ नहीं होता, मेरे भाई में ख्वाबों की ताबीर नहीं बताता, एक हफ्ते से इंतकाल हो गया, आने तो ख्वाब में। दुआ करो उसके लिए, अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे, उसकी दर्जात बुलंद करे। नुरीदु नहनु अन नल्तक़िय मअका जालिसतैनि अमामका
کہاں بیٹھے یہ دونوں بندے؟ السلام علیکم، یہ کہنے ہم آپ کے سامنے بیٹھے دونوں ملنا چاہتے ہیں. جناب مفتی صاحب میں نے ٹک ٹاک پر آپ کی ویڈیو جس میں آپ نے مزار پر جانے کو حرام قرار دیا تھا اور آپ مندر گئے تھے. میں نے مزار پہ جانے کو جو حرام قرار دیا ہے صرف قبر کو دیکھنے کو حرام نہیں قرار دیا، وہ تو نبی سے ثابت ہے. نبی اپنی والدہ کی قبر پہ گئے ہیں، اللہ نے آپ کو اجازت دی، اور ہم سید الانبیاء کی قبر پہ جاتے ہیں. اگر قبروں پہ جانا ہی حرام ہو جائے تو وہ یہ تو اس کے تو قرآن و سنت میں کوئی دلیل نہیں ہے، تو صحابہ تابعین سے ثابت ہے. میں نے مزار پہ اس طرح جانا جس طرح بدعتی لوگ جاتے ہیں، وہاں جا کے قوالیاں کرتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، طواف کرتے ہیں، بدعتیں کرتے ہیں. اس طرح سے مزاروں کی زیارت حرام ہے. مطلق زیارت کو حرام نہیں قرار دیا. میرے خلاف آج کل بہت سے لوگ کلپ بنا رہے ہیں کہ دیکھو فلاں کی قبر پہ کھڑا ہو کے دعا مانگ رہا ہے، ایک طرف کہتے ہیں مزار پہ جانا حرام ہے. تو ہم نے کب کہا کہ یہ والا جانا حرام ہے؟ دوسرا مندر میں عبادت کے لیے جانا حرام ہے، وزٹ کے لیے کہ ہو کیا رہا ہے، وہ تو کہیں بھی آدمی جا سکتا ہے. نہیں ہے بات سمجھ میں، کسی ضرورت سے تو جا سکتا ہے نا. سینما گھر میں کیا ہوا، آپ کا بچہ تلاش کرنے گیا سینما گھر میں، ضرورت ہے نا. اب کوئی کہہ رہا ہے مفتی صاحب نے فتویٰ دیا سینما گھر میں جانا حرام ہے. بھائی فلم دیکھنے کے لیے جانا حرام ہے، کوئی ضرورت ہو تو جانا کیا ہے؟ آپ کا بچہ گم گیا وہاں پہ دیکھنے میں، فلم تو نہیں دیکھ رہا، وہاں تو فرض ہے جانا. تو ایسے ہی مندر پہ جانا کسی اچھے میسج کے لیے، اچھے مقصد کے لیے. وہ اچھا مقصد یہ تھا انڈیا والوں کو پیغام دینا تھا کہ دیکھو تمہارے مندر یہاں پہ محفوظ ہیں. مندر میں پنڈت جی سے انٹرویو لیا ہم نے کہ بھائی آپ کو کوئی عبادت سے روکتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں روکتا. کتنا اچھا میسج گیا. بہت سے ہندوؤں کے کمنٹس آئے کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ پاکستان میں مندر بھی ہیں. تو اس میسج دینے کے لیے تاکہ وہاں مسلمانوں پہ ظلم نہ ہو، وہاں بھی مسجدوں کی حفاظت ہو، اس میسج کو دینے کے لیے جانا تو فرض ہے. میں سمجھتا ہوں ہاں وہاں جا کے میں نے کسی بت کے سامنے جھکاؤں عبادت کی ہو تو پھر آپ بتاؤ. تو ایسے ہی قبر پہ میت کے لیے دعا کرنا یہ جائز کیا ہے؟ تو سنت عمل ہے. قبرستان کی زیارت کرنا بھی سنت عمل ہے. نبی نے حکم دیا تھا کہ آخرت کی یاد تازہ ہو. ہاں وہاں جا کے مردے سے دعا مانگنا یا وہاں بیٹھے رہنا مجاور بن کے، ہم تو گئے دعا مانگ کے نکل لیے پتلی وہاں بیٹھ تھوڑی گئے تھے ہم. اور اگر میری کہیں تصویر آ رہی ہے کسی قبر پہ بیٹھے ہوئے کی تو وہ غلط عمل ہے، میں اسے رجوع کرتا ہوں. ایسی کوئی تصویر کسی نے وائرل کی ہے میرے بارے میں، پتہ نہیں فیک ہے یا کیا ہے، لیکن اب ہم اس فیک اور حقیقت میں جاتے ہی نہیں. ہم کہتے ہیں بھائی ناجائز ہے، میں نے بھی کیا تو کیا ہے، ناجائز ہے، غلط ہے، میں توبہ استغفار کرتا ہوں. تو کیونکہ فیک ثابت کرنے کے لیے پھر لمبی چوڑی تقریر ہے، تو آسان راستہ ہے بھائی صحیح ہے ناجائز ہے، ختم. میں نے کب کہا کہ میں فرشتہ ہوں؟ بھائی ناجائز عمل ہے اور میں رجوع کر رہا ہوں اور بتا رہا ہوں کہ میں توبہ استغفار کر رہا ہوں، یہ ناجائز ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو قبر پہ جانا میت کے لیے. باقی میں دارالعلوم کرنگی میں گیا تو وہاں میں نے قبر پہ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگی، تو کسی نے میرے خلاف کلپ بنایا کہ قبر پہ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا شرک ہے. مفتی صاحب بھائی ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنا شرک نہیں ہے. دعا کس سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے. ہاں شرک کا ذریعہ بن سکتی ہے یہ چیز کہ کوئی لوگ یہ نہ سمجھے کہ قبر والے سے دعا مانگ رہے ہیں. تو جہاں یہ خطرہ ہوگا وہاں جائز نہیں ہے. تو وہاں تو کوئی خطرہ نہیں تھا. دارالعلوم کرنگی کے سارے علماء توحید پرست ہیں، کوئی بھی قبر سے ہاتھ اٹھا، کوئی بھی صاحب قبر سے مانگنے کو جائز نہیں سمجھتا. تو وہاں کوئی خطرہ نہیں تھا، اس لیے میں نے اللہ سے دعا مانگی ہے، میت سے دعا نہیں مانگی. ہمارا عقیدہ ہے کہ میت کچھ بھی نہیں کر سکتی مرنے کے بعد، کوئی کسی کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہے. لیکن پھر بھی جہاں خطرہ ہو تو وہاں ہاتھ نہیں اٹھانے چاہیے قبر پہ جا کے، وہاں پھر بغیر ہاتھ اٹھائے دعا مانگے. تو میرے بھائی جلدی سے، کیا بغیر بلائے شادی میں جانا جائز ہے؟ حرام ہے بھائی. شادی میں جا کے پھوڑ پھاڑ کے آ جاتے ہیں بغیر بلائے. لڑکے والے پکڑتے ہیں تو لڑکی والوں کی طرف سے آئے، لڑکی والے پکڑتے ہیں ہم کہتے ہیں لڑکے والوں کی طرف سے آئے. یہ بہت ہو رہا ہے. یہ 25-30 سال پہلے ہوا کرتا تھا، تو اب تو آپ کو پتہ ہے دیانتداری کا ریشو بہت بڑھ گیا. ہمارے کچھ دوست تھے 3 پیس سوٹ ٹائم ہے نا تاکہ لگے کہ باقی شادی میں آئے ہیں. یہ سخی حسن پہ نہیں بہت سارے ہال بنے ہوئے، باقاعدہ بس میں 1 گھنٹے کا سفر کر کے آتے تھے اور گھس جاتے تھے. باقاعدہ پھوڑ پھاڑ کے آتے تھے، وہ روزانہ ان کا یہ کام تھا. لڑکی والے پوچھتے تو کہتے ہیں لڑکے والوں کی طرف سے، لڑکے والے پوچھتے تو کہتے ہیں لڑکی والوں کی. اب کون وہاں انکوائری کرتا ہے بیٹھ کے؟ اب لڑکے والے کہہ رہے ہیں ہماری طرف سے تو نہیں ہو، ہمیں تو نہیں پتا، تو کہتے ہیں میں ان کے چاچے کے ماموں کی خالہ کے پھپھو کا آیا ہوں، تو کچھ بھی بنا لو. اور پھر وہ موقع ایسا ہوتا ہے وہاں تھوڑی مار دھاڑ ہوتی ہے. اب ایسا نہ وہ لوگ یہ شروع کرتے کہ یار یہ تو آپشن ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. تو یہ حرام ہے بھائی، ناجائز ہے. مفتی صاحب مکہ میں ہم نماز کے بعد جنازہ ہوتا ہے تو مرد تو پڑھتے ہیں، ساتھ میں عورتیں بھی پڑھتی ہیں، کیا درست پڑھنا چاہیے عورتوں کو بھی؟ بھائی مفتی صاحب میں کئی مینو صاحب کا بیان سننے آ رہا ہوں، مسجد کے سامنے مشغول گندا پانی جمع ہے، مستقل گندا پانی بے خیال مسجد کے نمازیوں کی انتظامی کہاں سوئی ہوئی ہے؟ کم از کم مسجد کے سامنے تو صاف رکھنا چاہیے. انتظامی کی ذمہ داری آج تو حد ہو گئی. مسجد کے سامنے سروس روڈ پر بھی گندا پانی بہ رہا ہے، مسجد سے نکل رہا ہے. بھائی گٹر ابل رہے ہیں مسجد والے، گٹر صاف میں اپنے خرچے پہ گٹروں کو میں نے صاف کروایا ہے، تو اب کب تک کرائیں؟ پھر بھی ابلنا شروع ہو جاتے ہیں تو کیا کریں آدمی؟ تو گورنمنٹ کو کام ہے نا. بہرحال میں نے مسجد والوں کو انتظامیہ کو بتا دوں گا تاکہ اگر کوئی غفلت ان کی طرف سے ہو رہی ہے تو توجہ لیں. اور بھائی مفتی صاحب محمد بلال کیا لکھا بھائی، جن کو نیو کراچی گودرا کالونی میں 4 دن پہلے ٹارگٹ کلنگ کا نشانہ بنایا گیا، ان کو 2 گولیاں لگی ہیں. کل سے الحمدللہ وہ ہوش میں آ گئے ہیں، لیکن ڈاکٹرز نے کہا ہے ان کو بہت زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے. دل سے دعا ہے بھائی اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے. مسجد میں جا کر دعا، کیا لکھا ہے؟ سجدے میں جا کر دعا مانگنا جائز عمل ہے، لیکن عربی میں مانگے جو حدیث قرآن و سنت میں دعائیں. جائز کیا سنت ہے؟ مفتی صاحب کیا حساب کتاب مسلمانوں سے ہی ہوگا غیر مسلم سے بھی ہوگا؟ غیر مسلم کافر کیا ہوگا؟ سب سے ہوگا. غیر مسلموں سے بھی اللہ اپنی نعمتیں بتا کے پوچھے گا کہ تم توحید پر ایمان کیوں نہیں لے کر آئے، پھر عقیدہ توحید کو اختیار کر کے تم نے نمازوں کو قائم کیوں نہیں کیا. سارے سوال غیر مسلم سے بھی ہوں گے. فرمائیے جی. بس ختم ہو گئی پرچیاں، آپ سوال کچھ ہو گئے نا ساری.